वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने कौमी असम्बली में बताया कि पाकिस्तान के 30% कौमी पायलट्स के लाइसेंस जाली हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने मशकूक असनाद और लाइसेंस के मामले पर 141 पायलट्स को फौरी तौर पर ग्राउंड करते हुए उनके खिलाफ तहकीकात का आगाज़ किया है, जिसके बाद न सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में भी कौमी एयरलाइंस के पायलट पर सवाल उठ गया है। सवाल यह है कि क्या उनके लाइसेंस जाली हैं या फिर जिस तरीके से वो लाइसेंस दिए गए हैं वो गलत था? क्या ये पायलट्स अहल नहीं थे या फिर उन्होंने नकल करके थ्योरेटिकल एग्जाम पास किया था? क्या अब जाली लाइसेंस याफ्ता तमाम पायलट्स का पता चल चुका है? इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ तर्जुमान PIA जनाब अब्दुल्ला हफीज साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सर ये बताइए कि ये जो बयान सामने आया है गुलाम सरवर साहब का, 30% पायलट्स के लाइसेंस जाली हैं, ये लाइसेंस जाली हैं या प्रोसीजर जाली है या वो उनकी भर्ती जाली है? ये ज़रा बता दें कि एग्जैक्टली क्या क्या जाली है और कितना जाली है। बहुत शुक्रिया ख़ास तौर पे इस सवाल का, बिकॉज ज़्यादातर लोगों को इस चीज़ की बिल्कुल क्लैरिटी नहीं है। अच्छा, अब ये लाइसेंसेस जो हैं ये जाली नहीं हैं, ये लाइसेंसेस ओरिजिनल हैं। ये इशू उसी अथॉरिटी ने किए हैं जो कि पाकिस्तान में कमर्शियल पायलट लाइसेंस या ATPL लाइसेंसेस जो है वो इशू करती है। यहाँ पे ये बात आती है कि ये वो लाइसेंसेस हैं जो कि हासिल किए गए उन टेस्ट की बुनियाद के ऊपर जिसके ऊपर या तो कैंडिडेट खुद अपीयर नहीं हुआ या वो टेस्ट जो है वो उन दिनों के ऊपर हुए जिन दिनों कोई पब्लिक हॉलिडे थी या वीकेंड था, या जिस दिन जो कैंडिडेट था वो खुद फ्लाई कर रहा था और उसी टाइम पे उसका टेस्ट हो रहा था। तो इस चीज़ के ऊपर जो है ये पूरा एक वो चैलेंज बना जिसके ऊपर एक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक हाई लेवल इंक्वायरी शुरू की। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको और इसका देता जाऊं ताकि इसी टाइम के ऊपर सारी क्लैरिटी हो जाएगी। इसकी निशानदही आपको शायद सुन के हैरत होगी कि PIA ने खुद की थी नवंबर 2018 में, जब हमारा एक जहाज़ पंजगुर एयरपोर्ट पे उतरते हुए रनवे से स्किड ऑफ किया था। उस टाइम पे हमें ये पता लगा कि हमारा जो फ्लायर थे उनकी तरफ से बहुत ज़्यादा एलिमेंट्री लेवल मिस्टेक्स हुई जो कि उसके ऊपर जो है वो आती है। बात उसके ऊपर ये है कि जी और उसके बाद पहली मर्तबा पायलट्स को ग्राउंड भी किया गया था, ऐसा ही है दिसंबर 2018 में, और फिर उसके बाद जनवरी 2000 नहीं, देखिए जैसे कोई सिस्टम का इंसिडेंट होता है तो उसके फौरन बाद जो है वो तहकीकात होते हैं। इसकी भी तहकीकात हुई और वो तहकीकात बेसिक लेवल से शुरू होती हैं, वो लाइसेंस से शुरू होती है। तो वहाँ पे एक चीज़ पता लगी कि जो लाइसेंस था उनके पास वो एक छुट्टी के दिन इशू हुआ था। उसके बाद वो चीज़ हमने फ़ौरन से पहले जो रेगुलेटर है जो कि लाइसेंसेस इशू करते हैं पाकिस्तान में, हम उनके नोटिस में लेके आए और हमने मीनवाइल अपनी इंटरनल तहकीकात शुरू की और हमने टोटल 17 फ्लाइट्स ऐसे आइडेंटिफाई किए जिनके लाइसेंसेस के ऊपर हमें शक हुआ। हमने तमाम पायलट्स को फौरी तौर के ऊपर ग्राउंड कर दिया और हमने ये पूरा मामला जो है ये हुकूमत पाकिस्तान के सामने लेके आए, जिसके ऊपर एक हाई लेवल इंक्वायरी शुरू हुई। अब यहाँ पे एक बात ये आती है वो ये कि ये मसला सिर्फ PIA का नहीं है, ये फ्लायर्स जो हैं ये दीगर एयरलाइनों में भी फ्लाई कर रहे हैं, ये बाहर के मुल्क में भी फ्लाई कर रहे हैं। ये इशू लाइसेंसिंग की इशूइंग अथॉरिटी की तरफ से ये अच्छा, अब इसको हम थोड़ा सा मजीद अगर जी और वो सिर्फ एक ये सवाल इसी से लिंक्ड है क्योंकि कि अनफिट जो करार दे दिया जाता है पायलट्स को, साइकोलॉजिकली अनफिट हैं या साइकोलॉजिकली साउंड नहीं है टू फ्लाई, तो ये कौन सी अथॉरिटी होती है जो किसी पायलट को देखकर उसका साइकोलॉजिकल टेस्ट करके ये चीज़ डिक्लेयर करती है? देखिए, जब कोई पायलट इंडक्ट हो रहा होता है, हम लोगों का जो बेसिक लेवल है दैट इज कैडेट पायलट जो कि PIA में इंडक्ट होते हैं और उनके पास बेसिकली CPL क्वालिफिकेशन होती है, CPL लाइसेंस उनके पास होता है जो पहले से लेके आते हैं और उसके अलावा उनकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है जो कि FSC या A लेवल से। उस टाइम पे उनकी साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है, वो PIA खुद कंडक्ट करती है। अच्छा। और उसकी बेस के ऊपर वो आगे प्रोसीड फॉरवर्ड करते हैं। ठीक है। अच्छा, अब जो चीज़ मैं पूछना चाह रहा था वो ये कि ये जो आपने बताया कि 17 पायलट्स के हवाले से पहले भी आपने हुकूमत पाकिस्तान को भिजवाया था एक लिस्ट, तो उनका क्या हुआ उन 17 का? देखिए, वो 17 पायलट्स अभी तक ग्राउंडेड है और उनकी जो इंक्वायरी है वो भी अभी तक पेंडिंग है। अब ऑब्वियसली आप उनको देंगे जब तक उनका फैसला नहीं होता। ठीक है, सही है। यानी कि ये पिछले 17 के साथ हुआ था। अब जो ये 141 नए नाम आए हैं जिसमें बहुत सारे नाम ऐसे हैं कि जो एयरलाइंस छोड़ भी चुके हैं, बहुत सारों का जो है वो कुछ का इंतकाल भी हो गया है, कुछ ऐसे हैं जो कि रिटायर हो गए हैं। तो ये जो मामला है
اس کو اگر سمجھانے کے لیے آپ ہمیں بتائیں کہ یہ لوگ پی آئی اے میں پھر آ کس طرح جاتے ہیں جب یہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. چلو چھٹی کے دن تو انہوں نے ٹیسٹ کر لیا, کوئی انہوں نے گڑبڑ کر لی کسی بھی طریقے سے, اب جب وہ آتے ہیں اپوائنٹمنٹ کے لیے تو جو اپوائنٹمنٹ کا پروسیجر ہے کیا وہ اس وقت چیک نہیں کرتا ہے چیزوں کو؟ دیکھیں آپ کے دو سوال ہیں, دونوں کا جواب میں دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ وہ 141 کی جو لسٹ تھی اس کے اندر سے تقریباً ہمارے 107 پائلٹ ایسے ہیں جو کہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. باقی یا تو چھوڑ چکے ہیں یا وہ ریٹائر ہو چکے ہیں جیسے آپ نے کہا, یا وہ حویلیاں کریش والے کیس کے اندر وہ دونوں وفات پا چکے ہیں. جب ان لوگوں نے انکوائری کی تو اس کے اوپر ان کے پاس جتنے لائسنسز اس طریقے کے نکلے جو ان کے سسٹم کے مطابق جن میں انیملی تھی یا جس کے اوپر کوئی شک شبہ تھا, انہوں نے سب کی لسٹ بنا کے دیتی. ان میں سے جو لوگ پی آئی کے ساتھ فلائی کر رہے تھے یا جو پہلے بھی فلائی کر چکے ان سب کی لسٹ ہمیں انہوں نے دے دیا. اب دوسرا سوال آپ کا یہ ہے کہ وہ انڈکٹ کس طریقے سے ہو جاتے ہیں. دیکھیں آپ کے پاس ایک کینڈیڈیٹ آیا انڈکشن کے لیے, اس کی اکیڈیمک کوالیفیکیشن پوری ہے, اس کے پاس ایک ویلڈ سی پی ایل لائسنس ہے. سی پی ایل لائسنس آپ نے ویریفائی کروایا, جس نے اس کو لائسنس ایشو کر کے دیا, لائسنس ویریفائی ہو گیا. آپ کے لیے تو دیٹ از گڈ انف نا, بیکاز آپ کو تو جو لائسنسنگ ایشوئنگ اتھارٹی ہے جس کا قانون پاکستان میں سول ایویشن پہ جو کمرشل ایویشن کے اوپر لاگو ہوتا ہے, یعنی وہ ریگولیٹر ہے, اس کے بنائے ہوئے قوانین پہ ہم عمل کرتے ہیں. اس کا دیے گئے لائسنس جو ہے وہ ہم سب کے لیے ویلڈ ہے. انفیکٹ انٹرنیشنل ایئر لائنس کے لیے بھی ویلڈ ہے, بیکاز وہ انٹرنیشنل ریگولیشن یا اسٹینڈرڈ کے اوپر دے آر سپوز ٹو ایشو دوز لائسنسز. تو ہماری تو انڈکشن پروسیس بڑا سمپل ہے. ہم نے تو اس کا سائیکولوجیکل ٹیسٹ کرنا ہے, ہم نے اکیڈیمک اس کی ڈگریاں ویریفائی کروانی ہے اور ہم نے جو ہے اس کو کرنا ہے. اب اگر یہ مسئلہ اکیڈیمک کوالیفیکیشن کا ہوتا ہے یا ان کی ڈگری جعلی ہوتی تو ہم نے 642 لوگ نکالے پچھلے سال کے اندر. ہمارے لیے بہت آسان ہوتا ہے, ہم ایچ ای سی سے ویریفائی کرا لیتے, ایچ ای سی بتاتا کہ یہ جعلی ہے, ہم اس کو نکال دیتے ہیں. یہ لائسنس اگر آپ ویریفائی کریں گے, یہ لائسنس ابھی بھی ویریفائی ہوگا بیکاز ان کے بیک اینڈ کے ریکارڈ کے اوپر وہ لائسنس جنرلی ایشو ہے. مسئلہ تو اس پروسیس کا ہے نا جس کے تحت وہ ایشو ہے. پھر تو یہ بڑی تھورو انویسٹیگیشن تھی گورنمنٹ کی, یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں تھی, یہ تو پھر اس مدعے کے تہ تک مطلب گئے ہیں وہ لوگ. یا دیکھیں آپ کو میں یہ بات اس کی پر بتاؤں کہ جو they went as back as 1995, اور اب آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ 95 میں جب کمپیوٹرائزیشن بھی نہیں تھی, ہر چیز مینول ریکارڈ کے مطابق چلا کرتی تھی, تب سے انہوں نے فورینسک آڈٹ کیا اور پاکستان کے جتنے لائسنسز ایشو ہوئے تھے 840 کے قریب, ان تمام کو انہوں نے فورینسک آڈٹ کر کے 262 کی لسٹ نکالی. تو آئی ایم پریٹی شیور کہ کام بہت زیادہ انہوں نے ڈیٹیل کیا ہے. اچھا, کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی آئی اے میں, ویسے تو ترجمان آپ اس بات کو صحیح طریقے سے بتا سکیں گے کہ پی آئی اے میں سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں ہوتی ہیں تو اس کے اندر پائلٹس کی بھی بھرتیاں ہوتی ہیں؟ دیکھیے اب یہ ذرا تھوڑا سا مشکل سوال اس وجہ سے ہے بیکاز یہ پوری سب کو پتہ ہے, میں اس بات کو ایگری کرتا ہوں کہ ہوتی تھیں بھرتیاں ہوتی تھیں. پائلٹ کی آخری بھرتی جو آخری بیچ ہم نے اٹھایا تھا 2012 میں اٹھایا تھا, اس کے بعد سے پائلٹ کوئی بھرتی نہیں ہو رہی پی آئی اے کے اندر. تو ہوتی تھیں, لیکن ان اینی کیس اگر لیٹ سپوز وہاں سے بھی ہوتی ہیں تب بھی اکیڈیمک کوالیفیکیشن یا جو کرائٹیریا ہوتا ہے اس پہ تو آپ کو پورا اترنا ہوتا ہے نا. یعنی اس طرح نہیں ہے کہ کوئی آ جائے, پرچی لے کے آ جائے اور کہے کہ جی بس آپ اس کو کپتان بنا دیں پی آئی اے کا. وہ پوری کوالیفیکیشن جب تک وہ کمپلیٹ نہیں کرائیں گے تب تک آپ اس کو ہائر نہیں کر سکتے. یعنی پرچی پلس کوالیفیکیشن, یہ دونوں کا کمبینیشن تو ہو سکتا ہے نا. اور بحیثیت ترجمان آپ اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ تمام پائلٹس جہاز اڑا رہے تھے, اور اس کا مطلب ہے کہ اس ڈیٹ سے پہلے جب انہیں گراؤنڈ کیا گیا اس سے پہلے جتنی بھی فلائٹس تھیں جس میں پی آئی اے میں لوگ سفر کر رہے تھے وہ سب خطرناک فلائٹس تھیں جس میں لوگوں نے سفر کیا. اچھا, اب جب آپ اس طرح جب اس کو سوال کو بولیں گے تو بات تو آپ کی صحیح ہے, لیکن اس پہ نا ایک تھوڑا سا میں سب کو تھوڑا اشور کرنے کے لیے میں ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں ہم لوگوں کا اس پورے معاملے کے اوپر جو بنیادی جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی بیسز غلط ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی عمارت غلط ہے, یعنی بنیاد غلط ہے تو عمارت غلط ہے. جہاں تک پائلٹ کی اسکل یا پائلٹ کی آگے کوالیفیکیشن کا یا ان کی ٹریننگز کا ہوتا ہے, دیکھیں ہر 6 مہینے بعد پائلٹس جو ہیں وہ اپنے لائسنس رینیو کرواتے ہیں. اس کے بعد ان کو سول ایویشن کے انسپیکٹرز جو ہیں وہ چیک پائلٹس ہوتے ہیں, وہ آ کے ہر فلائٹ پہ 6 مہینے بعد ریفریشر چیک کرتے ہیں. پھر ان کی سیمولیٹڈ ٹریننگز ہوتی ہیں, وہ چیک ہوتی ہیں. ان کی اسکل کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, مطلب ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو اسکل پائلٹس ہیں, لیکن ہم لوگ یہ ہمارا پورا چیلنج اس بات کے اوپر یہ ہے کہ چونکہ آپ کی بیسز غلط ہیں,
तो आगे स्किल मैटर नहीं बिल्कुल करती। ठीक है। अच्छा स्किल सर के ऊपर क्विकली, बस कोई क्योंकि हमारे पास issue अब टाइम खत्म हो गया है, क्विकली एक और चीज़ पूछूंगी मैं आपसे कि जब ये ऐलान हुआ गुलाम सरवर साहब की तरफ से नेशनल असेंबली के फ्लोर पर कि 40% पाकिस्तानी पायलट जो हैं उनके पास बोगस क्रेडेंशियल्स हैं, तो फिर अब दुनिया में पाकिस्तान के जो पायलट्स हैं उनको भी कहते हैं कि ग्राउंड किया जा रहा है मुख्तलिफ जगहों पर। याटा ने भी उसका नोटिस ले लिया है, EATA ने, मेरा मतलब था। तो वियतनाम में, कुवैत में पाकिस्तान के जो पायलट्स हैं उनको ग्राउंड किया हुआ है। तो अब क्या पाकिस्तानी पायलट्स का फ्यूचर दुनिया में भी इस किस्म का कुछ हो गया है क्वेश्चनेबल, या उनकी भी वेरिफिकेशन वगैरह होगी, उनके मामलात वहाँ पर इन्वेस्टिगेट होंगे और उनको बहाल भी कर दिया जाएगा? अच्छा, एक तो बहुत ज़्यादा मिसलीडिंग और डिसइंफॉर्मेशन दोनों इकट्ठी फैल रही है सब जगह के ऊपर। वो ऑब्वियसली इस पूरे मसले के ऊपर पॉइंट स्कोरिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है, डिफरेंट सर्कल्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर वो कर रहे हैं। जब आप मोरालिटी के ऊपर डिस्कशन करें तो ये पूरा काम जो है ये मॉरली करेक्ट है। भले आप इसके ऊपर जो मर्जी बात कहें कि ये चीज़ अच्छा है कि खुद से पाकिस्तान ने हाईलाइट कर दी, बनिस्बत ये कि खुदा न खास्ता कोई हादसा होता और कोई फॉरेन इंस्पेक्टर आते तो तब हमारी ज़्यादा बदनामी होती, फिर वो पकड़े जाने वाली बात होती, रादर देन ये कि आपने खुद इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट You knew and you did not do anything about it. ठीक है, हमारे बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे आपका, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। आपने इंपॉर्टेंट ये बात हाईलाइट की कि ये मॉरली करेक्ट इकदाम है जो भी हो रहा है। अगर ना करते और खुदा ना खास्ता मजीद हादसात होते तो फिर इस बात पर भी दुनिया हमारा मजाक ही उड़ाती कि भाई आपको पता था और आपने इसके बारे में कुछ नहीं किया।